अस्सलामु अलैकुम। लाख लाख मुबारक। इसराइल के ऊपर हमला ईरान ने कर दिया है। इसराइल के 2 जहाज ईरान ने गिरा दिए हैं। इसराइल का पायलट लड़की गिरफ्तार हो गई है। इसराइल के दारुल हुकूमत तल अवीव में तबाही ईरान ने मचा दी है। वादे सादिक ऑपरेशन शुरू हो गया है, जिसका हमको इंतज़ार था। हम बड़े मायूस हो रहे थे कि जनाब ये क्यों नहीं ईरान बदला ले रहा, क्यों नहीं ले रहा। ईरान ने ऐसा करारा बदला लिया है कि वो अमेरिका भी जो है ना अब भीगी बिल्ली बनेगा। अमेरिका ने आज बड़े फख्र से कहा था कि जनाब मेरा असला था जो ईरान के ऊपर इस्तेमाल हुआ है। मुनाफिक आजम अमेरिका, तुम खुदा बने हुए, तुम रूस से बड़े नहीं हो। रूस के 52 टुकड़े हुए थे ना, तेरे ही 52 टुकड़े होंगे इंशाअल्लाह ताला। मुनाफिकत की कोई जगह नहीं है। आप हम देख रहे हैं मुनाफिक हमारे मुल्क में भी मौजूद हैं, उनका भी यही हाल हो रहा है। ये बिल्कुल सरजी तारीख दोहराई जा रही है। जैसे इंडिया ने पाकिस्तान पे हमला किया और पाकिस्तान 3 दिन खामोश रहा, इसी तरीके से ईरान पर हमला किया इसराइल ने और ईरान 1 दिन खामोश रहा। अब जनाब लड़ाई उन्होंने ईरान ने कहा है कि हम इसराइल के चप्पे चप्पे पे बमबारी करेंगे, चप्पे चप्पे पे बमबारी करेंगे। लो, मैं खुश हो गया हूँ। आप खुश हुए हैं कि नहीं हुए? मैं बहुत खुश हो गया हूँ। ठीक है, एक दुश्मन को जो जारे हो ना, जो जनाब अली वो उसे क्या कहते हैं, मुनाफिक हो, और जो हमलावर सॉरी मेरा कैमरा फिट नहीं हो रहा, हमलावर को बिल्कुल माफ नहीं करना चाहिए। हमलावर को बिल्कुल माफ नहीं करना चाहिए, और यही किया है। लो, इस खुशी में मैं आपको खिलाता हूँ पिज़्ज़ा और घूमती चाय। देखें जनाब अली, पिज़्ज़ा आपके लिए, ये पिज़्ज़ा खाएं, और ये आपकी घूमती चाय है। और इस घूमती चाय ने इंशाल्लाह घूमती चाय यहूदियों और इसराइलियों को मंतकी अंजाम तक पहुँचाए। ठीक है, ये देखें, ये घूमती चाय है। और ये जनाब अली, इस वक्त बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ आ रही हैं, एक से एक ब्रेकिंग न्यूज़ आ रही है, और मैं आपको वो साथ साथ पढ़ के सुना रहा हूँ। उन्होंने इसराइल के अंदर एक वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे अपनी बड़ी बहादुरी की कि जनाब हम जीत गए और हमने हमला किया। ये वो प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान ही ईरान ने हमला किया है, और वो प्रेस कॉन्फ्रेंस आधी छोड़ के तो इसराइली जो यहूदी वजीर था वो भागा है। और अब कह रहे हैं कि अस्फहान से, ईरान से 150 मिसाइल यकदम जुमे की नमाज के बाद। हमने ऑपरेशन किया था फजर की नमाज के बाद। ये दुश्मन ने वही ना, दुश्मन इसने भी आधी रात को हमला किया था, इंडिया ने भी आधी रात को हमला किया था, याद है ना आपको? तो सर जी, मैं खुश हो गया हूं। ईरान और इसराइल को तहस नहस कर दो। सऊदी अरब आप उधर से हमला करें, शाम हमला करे, लबनान हमला करे, मिस्र हमला करे, इराक हमला करे, तभी इसराइल मिटेगा, तभी इसराइल मिटेगा। मिट सकता है अब वो, वरना ये सबको कच्चा चबाने के लिए तैयार है। अमेरिका, तुम मुसलमानों के साथ बहुत ज्यादती कर रहे हो, तुम्हारी दोहरी पॉलिसियां हैं। इसलिए मैंने कहा था सैयद आसिम मुनीर साहब को कि वो अमेरिका ना जाए, एहतजाज के तौर पे ना जाए, नहीं जाना चाहिए अमेरिका। और वैसे भी उनकी जान को खतरा है, उनके जहाज को हिट भी किया जा सकता है। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर साहब को आप इसके ऊपर गवाह रहना। हम मना कर रहे हैं इनको कि उधर बिल्कुल ना जाए ये, ठीक है? ईरान ने तगड़ा जवाब दिया है। मैंने पिछली वीडियो में कहा था कि ईरान खामोश है, लेकिन ईरान ने तगड़ा जवाब दिया। उनके आयतुल्लाह खामेनाई जो है उसने तकरीर की है, और उसने कहा जी हम ये यहूदियों को अब नहीं छोड़ेंगे।
اس نے ہمارے ساتھ بہت زیادتی کی ہے. میں کہتا ہوں اگر ایٹم بم بنایا ہوا ہے تو تل ابیب پہ پھینک دو ایٹم بم ان کے اوپر. کس لیے آپ نے رکھے ہوئے ہیں ایٹم بم وغیرہ؟ ٹھیک ہے. کچھ دشمن جو ہے نا ہمارے دشمن وہ افواہ پھیلا رہے ہیں کہ اسرائیل نے جی جو حملے کیے ہیں نا ایران پر صبح، وہ پاکستانی حدود سے اڑے ہیں اور انہوں نے جا کے حملے کیے ہیں. پاکستان نے ان کو حدود دی ہے. توبہ نعوذ باللہ. یہ فتنہ پارٹی افواہیں پھیلا رہی ہے، سوچنا بھی نہیں. شہباز شریف نے، قومی اسمبلی نے، سینٹ نے اتنے سخت الفاظ سے مذمت کی ہے کہ ان کو یاد رہے گا کہ امریکہ کے ہوتے ہوئے بھی ہم نے ان کی مذمت کی ہے. بہت بڑی بڑی خبریں آ رہی ہیں، وہ دکھا رہے ہیں تباہی، لیکن ہم آپ کو یوٹیوب پالیسی کی وجہ سے تباہی نہیں دکھا سکتے. وہ دھوئیں اٹھ رہے ہیں اور انہوں نے ایران کا اسرائیل پر جوابی حملہ. آپریشن کا نام رکھا ہے وعدہ صادق 3 سوم. ایرانی سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی نے حکم دے دیا ہے. بہت بڑی خبر. بہت اسرائیلی مارے جا رہے ہیں. انہوں نے کہا ہے کہ ہم اسرائیل کی زندگی جو ہے نا وہ جہنم بنا دیں گے، جہنم. تل ابیب میں دھماکے ہی دھماکے، سائرن کی آوازیں اور ہر طرف دھوئیں کے بادل ہی اٹھنے لگے. عرب میڈیا سر جی بہت ہو گیا ہے. بہت بڑی مبارک ہو آپ کو. یہ ہم آپ کو بریکنگ نیوز دے رہے ہیں. اس وقت دھماکے ہو رہے ہیں. وہ ہمارے سامنے میزائل جا رہے ہیں. وہ دیکھیں، وہ نشانے پہ لگ رہے ہیں. بالکل میزائل ہمارے سامنے جا رہے ہیں. ایران کی کارروائی شروع ہو گئی ہے. سینکڑوں بیلسٹک میزائل اسرائیل کی جانب داغے گئے ہیں. ہماری فوج تیار ہے. ایرانی حکومت اور عوام فوج کے پیچھے کھڑی ہے. خامنائی انہوں نے وہاں بھی ایک فتنہ پارٹی پیدا کرنے کی کوشش کی تھی، لیکن وہ اپنی موت آپ مر گئی ہے. تل ابیب کی اینٹ سے اینٹ بجا دی ہے انہوں نے. وہ دیکھیں، وہ ماشاءاللہ اسرائیلی حملے کیے اور جنگ شروع کی. اسرائیل نے حملے کیے اور جنگ شروع کی. ایرانی سپریم لیڈر کہتے ہیں ہم دنیا کو دکھانا چاہتے ہیں کہ ہم پرامن ہیں. میں کہہ رہا ہوں انشاءاللہ تعالی آپ یہ دیکھیں گے. میری ویڈیو آپ ذہن میں رکھنا. ایران نے ایٹم بم بنا لیا ہے. اس کا پہلا ٹیسٹ تل ابیب کے اوپر ہوگا. ہونا بھی چاہیے. ان کی نسلیں یاد کریں گی امریکہ کو. وہ جو اس نے جاپان کے اوپر بم پھینکے تھے نا، ہیروشیما اور ناگاساکی کے اوپر، وہ والی تاریخ دہرائی جائے گی. آپ دیکھ لینا اگلا اقدام یہ ہوگا. جوہری ہتھیار لے کے میزائل جا رہے ہیں. میزائل ان کے ایران کے پاس بہت ہیں، اور ابھی تھوڑی دیر تک یہ دکھائیں گے. جو اسرائیلی لڑکی انہوں نے پکڑی ہے نا، وہ بھی دکھائیں گے. تو اس وقت یہ بریکنگ نیوز ہے جو ہم نے آپ کو قانونی ٹی وی نے سب سے پہلے دی ہے کہ ایران نے جوابی حملہ کر دیا ہے. زوردار حملہ ہے. اور سچا وعدہ سچا وعدہ 3 کے حساب سے انہوں نے نام رکھا ہے، جیسے ہم نے بنیان مرصوص رکھا تھا. اور وہ دیکھیں، ایرانی دفاعی نظام نے اسرائیلی طیارہ مار گرایا، خاتون پائلٹ گرفتار. ایرانی میڈیا کا دعویٰ 15 اسرائیلی زخمی. اسرائیلی میڈیا کہہ رہا ہے خود کہ 15 اسرائیلی زخمی ہوئے. نہیں، 1500 ہو سکتے ہیں جتنے میزائل میرے سامنے وہ جا رہے ہیں. ٹھیک ہے، اگلی ویڈیو تک انتظار کریں. تب تک کے لیے ہمارے ساتھ رابطے میں رہیں. 0300472552 واٹس ایپ پہ رابطہ کریں ہمارے ساتھ. یہ ہے جناب قدوس صاحب، انجینئر، بہت پیارے ہیں. اور راشد صاحب سے آج ہماری پہلی ملاقات ہوئی ہے. بڑے امپریسو
اور پرسنالٹی والی شخصیت ہے, اٹریکٹیو ہے ماشاءاللہ. انہوں نے ہم دونوں کو بڑا متاثر کیا ہے نا سر؟ بالکل ہم تو متاثر تھے. تھینک یو ویری مچ جی, تھینک یو ویری مچ.